अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का 10 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां थी, उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में, हज़रत अली बिन हुसैन आला रहमतुल्लाह के बारे में। हज़रत अली बिन हुसैन आला रहमतुल्लाह जिनकी कुनियत अबुल हसन और लक़ब ज़ैनुल आबिदीन है, हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के सबसे छोटे बेटे थे। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन आला रहमतुल्लाह ना सिर्फ़ एक ताबई थे बल्कि ख़ानदान नबुव्वत के चश्म और चिराग भी थे। मैदान करबला में अहले बैत की शहादत के बाद मर्दों में सिर्फ़ उनकी ज़ात ही बाकी रह गई थी, जिनसे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की नस्ल चली। वाक़ये करबला के वक्त सफ़र में अपने वालिद के साथ थे, मगर बीमारी की वजह से जंग में शरीक ना हो सके थे। उनकी ये ख़ास सिफ़त दरिया दिली से अल्लाह के रास्ते में ख़र्चा करना था। मदीने के तकरीबन 100 घराने उनके सदक़ात से परवरिश पाते थे और किसी को ख़बर तक ना होने पाते थे। वो ख़ुद रातों को जाकर लोगों के घरों पर सदक़ा पहुँचाते थे। उनकी वफ़ात के बाद मालूम हुआ कि उन घरानों की कफ़ालत उन्हीं के ज़रिए हुआ करती थी। 90 पर 4 हिजरी में मदीने में वफ़ात हुई और जन्नतुल बक़ी में हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु के बाजू में दफन किए गए। दोमी बात, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। ऊँट की रफ्तार का तेज़ हो जाना। हज़रत ज़बीर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक सफ़र में मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। मेरा ऊँट इतना थक गया था कि चल नहीं सकता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे ऊँट को क्या हो गया है? मैंने कहा, थक गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ऊँट को हाँका तो उस ऊँट का ये हाल हो गया कि सब ऊँटों से आगे चलता था। सही बुखारी हदीस 2309 के रेफरेंस में से। 3वीं बात, एक फ़र्ज़ के बारे में, एहराम में औरतों का बाल कटाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहराम खोलने के लिए औरतों पर बाल कटाना ही लाजिम है। उनके लिए बालों का मुंडवाना जायज़ नहीं है। अबू दाऊद 1985 इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या बोलते हैं तो, हज के मौके पर एहराम खोलने के गरज से थोड़ा सा बाल कटाने को वाजिब करार दिया है, लेकिन आम हालत में औरतों के लिए बालों का कटाना जायज़ नहीं है। 4वीं बात, एक सुन्नत के बारे में, हजर अस्वद को बोसा देना। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु हजर अस्वद के पास आए और उसे बोसा दिया। फिर फरमाया, मैं खूब जानता हूँ कि तू सिर्फ़ एक पत्थर है, ना किसी को नुकसान पहुँचा सकता है ना नफ़ा। अगर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा देते हुए ना देखा होता तो मैं तुझे कभी बोसा ना देता। सही बुखारी हदीस 1594। हजर अस्वद को बोसा देना सुन्नत है, लेकिन किसी मुसलमान को तकलीफ़ देना हराम है।
بس ایک سنت ادا کرنے کے لیے حرام کام کرنا جائز نہیں۔ لہٰذا بھیڑ کے وقت حجر اسود کے طرف ہاتھ کا اشارہ کر کے استلام کر لے۔ بھیڑ زیادہ ہوتی ہے نیسی وہاں جا کو یہ کرنے کی ضرورت نہیں کر کو بولتی ہیں، صرف اشارہ دکھائے تو بھی بس ہاتھ کا اشارہ۔ 5ویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹانے کے بارے میں۔ حضرت ابو برزہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے کوئی چیز سکھا دیجئے جس سے میں فائدہ اٹھاتا رہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کے راستے سے تکلیف دینے والی چیزوں کو ہٹا دیا کرو۔ صحیح مسلم 6839 کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات، ایک گناہ کے بارے میں، تصویر بنانے والے کی سزا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ سخت عذاب تصویر بنانے والے کو ہوگا۔ صحیح بخاری حدیث 5950 عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات، دنیا کے بارے میں، دنیا میں رہنے والے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ایک شخص نے عرض کیا، یا امیر المومنین، دنیا کی حقیقت بیان فرمائے۔ تو فرمانے لگے، میں ایسے گھر کے بارے میں کیا کیا بتاؤں کہ اس میں جو تندرست ہے وہ اپنی جگہ مطمئن ہے، اور جو بیمار ہے وہ شرمندہ ہے، جو محتاج ہے وہ غمگین، جو مالدار ہے وہ آزمائش اور فتنے میں پھنسا ہے، اس کے حلال کا حساب دینا پڑے اور اس کے حرام کی وجہ سے جہنم میں جانا پڑے۔ کنز الامل 8567 کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں، کاش زمین میں ڈھسا دیا جاتا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جن لوگوں نے کفر اپنا رکھا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نافرمانی کا رویہ اختیار کیا ہے، اس دن وہ یہ تمنا کریں گے کہ کاش انہیں زمین میں ڈھسا کر اس کے برابر کر دیا جائے، اور وہ اللہ سے کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے۔ سورہ نساء میں 40/2 آیات میں ہے سب آتی ہے۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، سرخ پھنسیوں کا علاج۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ کے جسم پر سرخ پھنسیوں کی بیماری میں داغ دیا۔ ترمذی 2050۔ اس میں کیا بولتے ہیں گا تو ایک بیماری ہے جس میں چہرے اور بدن پر لال رنگ کی پھنسیاں ابھرتی ہے، اس ٹائم کو کرے سو علاج کے بارے میں بولے سو۔ آخری 10ویں بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، گناہ ہو جانے کے بعد کوئی نیکی کر لو۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، تم جہاں کہیں ہو اللہ سے ڈرو، گناہ ہو جانے کے بعد نیک کام کر لیا کر لو، یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی اور لوگوں کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آؤ۔ ترمذی 1987 کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 10 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 11 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔